नाजरीन, क्या आपने कभी ऐसी ट्रेन में सफ़र किया है जो हज़ारों फुट बुलंद पहाड़ों के दरमियान से गुजरती हो, या ऐसी पटरी जो समंदर से गुजरती हो और किसी भी लम्हे खौफनाक हादसे का शिकार हो सकती हो? आज हम आपको ऐसी ही खतरनाक तरीन ट्रेनों और रेलवे ट्रैक्स के बारे में बताएंगे जहां सफ़र करना किसी एडवेंचर से कम नहीं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है। नंबर 1, दर्रा बोलान रेलवे ट्रैक, बलोचिस्तान। नाजरीन, पाकिस्तान में दर्रा बोलान का रेलवे ट्रैक एक ऐसा रास्ता है जहां एक लम्हे की गलती मुसाफिरों को हजारों फुट नीचे गिरा सकती है। दर्रा बोलान रेलवे, जो सिब्बी और कोयटा के दरमियान वाक़े है, अपनी 70 किलोमीटर तवील मगर जानलेवा पटरियों की वजह से मशहूर है। ये रेलवे ट्रैक सिंगलाक चट्टानों के बीच ऐसे तंग और खतरनाक रास्तों से गुजरता है जहां नीचे गहरी खाइयां और पहाड़ी दर्रे नजर आते हैं। इसकी पुरानी और दुश्वार गुजार पटरी न सिर्फ इंजीनियरिंग का एक अजूबा है, बल्कि एक ऐसा खौफनाक तजुर्बा भी जो किसी भी मुसाफिर को लर्जा दे। दर्रा बोलान रेलवे की तामीर का आगाज 1880 की दहाई में बरतानवी राज के दौरान हुआ था, लेकिन ये एक आम रेलवे प्रोजेक्ट नहीं था। इस रास्ते को बनाने के लिए सख्त मौसमी हालात, दुश्वार गुजार पहाड़ी रास्तों और महदूद वसाइल का सामना करना पड़ा। आज भी ये ट्रैक अपनी 17 सुरंगों और 350 से ज्यादा पुलों की वजह से मशहूर है, जो नदी नालों और बरसाती सैलाबों के ऊपर से गुजरते हैं। कई हादसात और खतरात के बावजूद ये ट्रैक बलूचिस्तान को मुल्क के बाकी हिस्सों से जोड़ता है। इस रेलवे को खतरनाक तरीन इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पुरानी पटरियों, मुसलसल लैंडस्लाइड्स और चट्टानों के खिसकने के साथ साथ तखरीबकारी और दहशतगर्दी का खतरा भी मौजूद रहता है। जब ट्रेन इन खतरनाक पहाड़ियों पर चढ़ती है तो मुसाफिरों को ऐसा महसूस होता है जैसे वो किसी दीवार पर चढ़ रहे हों। इस ट्रैक पर जहन्नम लाइनें यानी कैच साइडिंग्स भी बनाई गई हैं, जिनका मकसद ढलवान पर ट्रेन के बेकाबू होने की सूरत में उसे रोकना है। नंबर 2, लोधरन से सक्खर रेलवे ट्रैक। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान में ट्रेनों के पटरी से उतरने के अक्सर हादसात लोधरन से सक्खर के दरमियान पेश आते हैं, जिसकी सबसे बड़ी वजह इस ट्रैक की खस्ता हाली है। पाकिस्तान रेलवे के 67% ट्रैक्स अपनी जिंदगी मुकम्मल कर चुके हैं और ये सेक्शन उन्हीं में से एक है। इंतहाई पुराने इंफ्रास्ट्रक्चर और मुसलसल देखभाल की कमी की वजह से इस रेलवे को हादसात की शाहराह समझा जाता है। सख्त गर्मी, मूसलाधार बारिशों और सैलाबों में ये ट्रैक बुरी तरह मुतासिर होता है और रेलवे हुक्काम को ट्रैक को महफूज रखने के लिए अक्सर ट्रेनों की रफ्तार कम करनी पड़ती है। जैसे ही कोई ट्रेन इस सेक्शन पर सफर करती है, मुसाफिरों को झटके और डगमगाहट महसूस होती है और हर बार ट्रेन के पटरी से उतरने का खतरा सनसनी और खौफ में मजीद इजाफा कर देता है। इस खतरनाक सफर के बावजूद ये पाकिस्तान की मेन लाइन 1 का एक इंतहाई अहम हिस्सा है जो मौशी तरक्की के लिए ज़रूरी है। ताहम एक मामूली तकनीकी खराबी या एक पुराना पुल किसी भी लम्हे इस रेलवे के लिए खतरनाक साबित हो सकता है और यही चीज़ इसे दुनिया के सबसे खतरनाक ट्रेन सफरों में शुमार करवाती है। प्यारे दोस्तों, स्विट्जरलैंड की पिलेटस रेलवे की तरह पाकिस्तान के रेलवे नेटवर्क में भी एक ऐसा मकाम है जो अपनी गैर मामूली बुलंदी और दुश्वार गुजार चढ़ाई की वजह से मशहूर है। हम बात कर रहे हैं चमन कोयटा रेलवे लाइन पर वाक़े कोलपुर के ट्रैक की, जो पाकिस्तान के सबसे बुलंद तरीन रेलवे स्टेशनों में से एक है। अगरचे यहाँ 48% ढलवान नहीं है, लेकिन ये ट्रैक जिस रफ्तार और जिस बुलंदी पर सफ़र करता है वो पाकिस्तानी रेलवे पटरियों के लिए किसी मौजज़े से कम नहीं। 1880 की दहाई में बरतानवी राज के दौरान तामीर होने वाली ये लाइन आज भी अपनी असल पटरियों पर चल रही है, लेकिन सख्त मौसमी हालात और पहाड़ी इलाकों में चलने की वजह से इसके इंफ्रास्ट्रक्चर को मुसलसल मरम्मत की ज़रूरत रहती है। कोयटा और चमन के बीच वाक़ई ये ट्रैक शदीद सर्दी, बर्फबारी और मौसम की गैर मुतवक्के तब्दीलियों का शिकार रहता है, जिसकी वजह से अक्सर ट्रेनों की आमदोरफ्त में रुकावटें आती हैं। कोलपुर के मकाम पर ट्रेन सतह समंदर से तकरीबन 5500 फीट से ज़्यादा की बुलंदी पर चढ़ती है और ये चढ़ाई मुसाफिरों को ऐसा सनसनीखेज तजर्बा देती है जहां नीचे नजर आने वाली गहरी वादियां सनसनी और खौफ में इजाफा कर देती हैं। ये ट्रैक पुरानी सुरंगों और बल खाते रास्तों से गुजरता है, जो एक हैरत अंगेज इंजीनियरिंग का नमूना है, लेकिन इसके पुराने सिस्टम की वजह से ट्रेन को मुस्तहकम रखना एक मुसलसल चैलेंज रहता है। इस खतरनाक सफर के बावजूद ये रेलवे ट्रैक बलूचिस्तान के मुसाफिरों को मुल्की और बैनुल अक़वामी यानी तफ्तान बॉर्डर की तरफ रास्तों से जोड़ता है, जहां से बलूचिस्तान के पहाड़ी सिलसिलों का शानदार नज़ारा देखने को मिलता है।
تاہم ایک معمولی ٹیکنیکی خرابی، برفانی طوفان یا تخریب کاری کا خطرہ کسی بھی لمحے اس ریلوے کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، اور یہی چیز اسے پاکستان کے سب سے دشوار گزار ٹرین سفروں میں شمار کرواتی ہے۔ ناظرین، کراچی میں ایک ایسا ریلوے سیکشن بھی موجود ہے جو سمندر کے بالکل کنارے سے گزرتا ہے، بلکہ یوں کہیں تو غلط نہیں ہوگا کہ وہاں ٹرین سطح سمندر کے اتنے قریب چلتی ہے کہ بعض اوقات پانی کی چھینٹیں بھی سیدھی ٹرین کے ڈبوں سے ٹکراتی ہیں۔ جب ٹرین اس حصے سے گزر رہی ہوتی ہے تو مسافروں کو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے وہ کسی فلم کے سین میں ہے، جیسے ٹرین پانی کے اوپر سے گزر رہی ہو، نیچے لہروں کی ہلچل بھی نظر آتی ہے اور اوپر ٹرین کی گرج بھی سنائی دیتی ہے۔ ناظرین، یہ لمحہ ایک طرف تو دلکش ہوتا ہے مگر ساتھ ہی دل دہلا دینے والا بھی ہوتا ہے، کیونکہ اگر سمندر کی لہریں تھوڑی سی بھی اونچی ہوں یا موسم میں ہلکی سی شدت بھی آ جائے تو سمندر کا پانی پٹڑی کے اتنے قریب آ جاتا ہے کہ ریل کی لکیر ہلتی ہوئی محسوس ہونے لگتی ہے۔ کئی لوگ اس منظر کو موبائل سے ریکارڈ کرتے ہیں، کچھ لوگ دعا پڑھ لیتے ہیں، کچھ حیرت سے باہر دیکھتے ہی رہ جاتے ہیں، کیونکہ زندگی میں ہر روز ایسا نظارہ دیکھنے کا موقع نہیں ملتا۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان کے اس سب سے خطرناک ریلوے ٹریک کی جو بلوچستان کے مکران ساحلی بیلٹ کے ساتھ ساتھ چلتا ہے۔ ناظرین اکرام، پاکستان کا جنوبی ساحلی علاقہ اپنی خوبصورتی، خاموشی، پتھریلے پہاڑوں، سمندری ہواؤں اور مانسون بارشوں کے لیے مشہور ہے، لیکن اسی حسین بیلٹ کے اندر ایک ایسا ریلوے سیکشن بھی موجود ہے جسے کئی تجربہ کار ریلوے ماہرین موسم کے رحم و کرم پر چلنے والا ریلوے کہتے ہیں۔ یہ ٹریک بلوچستان کے ساحلی سلسلے مکران بیلٹ سے گزرتا ہے، جہاں ایک طرف حد سے زیادہ ابھرتا ہوا سمندر ہوتا ہے اور دوسری طرف خشک مگر خطرناک چٹانی پہاڑ، درمیان میں ایک باریک سا راستہ جس پر ٹرین پوری رفتار سے دوڑتی ہے۔ یہ ریلوے لائن خوبصورت مناظر میں گھری ہے مگر اس کے اندر خطرات لاتعداد ہیں۔ ایسے پوائنٹس ہیں جہاں پہاڑوں کے اندر سے گزرنے کے لیے چھوٹی چھوٹی سرنگیں بنی ہیں، کچھ ایسی جگہیں ہیں جہاں اونچے پتھریلے پل بنائے گئے، کچھ مقامات ایسے ہیں جہاں ریل لائن بالکل پانی کے کنارے پر پڑی مٹی چیر کر نکالی گئی، اور مانسون ہو تو یہ تمام چیزیں اور زیادہ خطرناک ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، بارشوں کے دنوں میں یہ علاقہ انتہائی حساس ہو جاتا ہے، پہاڑ نرم ہو جاتے ہیں، چٹانوں سے بھر بھر کر مٹی اور بڑے بڑے پتھر نیچے گرتے ہیں، پانی تیزی سے بہتا ہے اور بعض اوقات سرنگوں کے اندر بھی پانی بھرنے کی صورت پیدا ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں معمولی تکنیکی خرابی بھی ایک بڑی تباہی کو جنم دے سکتی ہے۔ سب سے سنسنی خیز حصہ وہ ہے جہاں ایک طرف نیلا سمندر جھاگ کے ساتھ لہریں پھینکتا کھڑا ہوتا ہے اور دوسری طرف اونچے خشک ریتلے پہاڑ، درمیان میں صرف پٹڑی، بس اتنی سی، ذرا سا اندھیرا، ذرا سا طوفانی جھونکا، ذرا سی لاپرواہی اور پورا منظر دل دہلا دینے والا ہو جاتا ہے۔ مگر جتنا خطرہ ہے اتنی ہی خوبصورتی بھی ہے۔ کھڑکی سے جھانکنے والا ہر مسافر بعض اوقات تو حیرت میں رہ جاتا ہے۔ کہیں بادل پہاڑوں پر اترے ہوں، کہیں ندیوں کے پل کے نیچے پانی دوڑ رہا ہو، کہیں ساحل کی لہریں ٹرین کے ساتھ ساتھ بھاگ رہی ہوں اور یوں لگتا ہے جیسے ٹرین پانی، مٹی اور آسمان کے درمیان تیر رہی ہو۔ یہ پاکستان کا وہ ٹریک ہے جہاں فطرت ایک ساتھ دو رخ دکھاتی ہے، ایک طرف دلکش نظارہ، دوسری طرف خطرہ، اور دونوں ایک ہی سیکنڈ میں انسان کے دل پر اثر چھوڑ دیتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئیں تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کامنٹ میں ہمیں بتائیں کہ پاکستان کے کس علاقے کی مزید خطرناک یا دل دہلا دینے والی ریلوے لائن کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں، تاکہ جیسے ہی ہم پاکستان کے دوسرے حیرت انگیز اور خطرناک ریل روٹس پر نئی ویڈیو لائیں، سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔